अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि 2 दिन पहले मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को गुजरात एटीएस ने मुंबई से गिरफ्तार किया था। तब से लेकर अब तक पूरे देश के मुसलमानों में एक बेचैनी सी पाई जा रही है। हर मसलक, हर मकतबे फिक्र के उलमा भी सामने आ रहे हैं, हर मकतबे फिक्र के लोग और आवाम भी सामने आ रही है और सब मिलकर मुफ्ती साहब की रिहाई की मांग कर रहे हैं। ये जो मामलात हो रहे हैं ना, कुछ लोगों का जो सियासत पर गहरी नजर रखते हैं, उनका ये कहना है कि ये प्लानिंग का हिस्सा है। इलेक्शन से पहले पूरे देश को कम्युनल बनाने की साजिश की जा रही है ताकि आने वाले इलेक्शन में इसका भरपूर फायदा उठाया जा सके। एक बहुत अहम बात मैं आप लोगों से करना चाहता हूं। देखिए, हालांकि ये वक्त नहीं है, लेकिन मैं जो देख रहा हूं वो मेरे दिल का हाल आपको बता रहा हूं। देखिए, हालांकि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन इस वक्त हर मकतबे फिक्र के लोग, हर मसलक के लोग मुफ्ती साहब के लिए आवाज उठा रहे हैं। देवबंदी उलमाए किराम भी मुफ्ती साहब के लिए आवाज उठा रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, उनकी रिहाई की मांग कर रहे हैं, इस गिरफ्तारी को नाजायज बता रहे हैं। हमारे बिरादर अजीज मौलाना मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की गिरफ्तारी का है। जितने सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की जाए वो कम है। ये एक और दलील हमारे सामने आई है कि हमारे मुल्क में लोकतांत्रिक व्यवस्था खत्म हो चुकी है। आज़ादी राय, इजहार ख्याल की आज़ादी, फ्रीडम ऑफ थॉट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, ये सब खत्म हो चुका है। एक जबरदस्त डिक्टेटरशिप का जमाना चल रहा है। पूरी कौम की तरफ से मैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के साथ इजहार हमदर्दी करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में पूरे मुल्क को और तमाम मजलूम तबकात को उनसे और उन जैसे लोगों से मजीद रहनुमाई हासिल होगी। ये एक इम्तिहान और एक आजमाइश है जिसमें इस वक्त वो मुब्तला हैं। हम सब दिलो जान से दुआगो हैं कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द उनकी रिहाई मुकद्दर फरमाए और बाइज्जत तौर पर वो तमाम इल्जामात से बरी हों। मैंने बहुत सारे देवबंदी उलमा के वीडियोस देखे, लेकिन मैंने उनके कमेंट सेक्शन भी देखे, कमेंट बॉक्स भी देखे। कुछ लोग हमारे अंदर भी इतनी गंदी ज़हनियत लेके बैठे हुए हैं, इतने बुरे हालात चल रहे हैं। यानी रोजाना दिल को जलाने वाली खबरें ही हर जगह से आ रही है। कभी मस्जिदों पर हमले, कभी मदरसों पर हमले, कभी निहत्ते मुसलमानों पर हमले, कभी शरीयत पर हमले, कभी उलमाए किराम पर हमले, और अब उलमाए किराम की गिरफ्तारियां मुसलसल कई सालों से चल रही है। एक अजीब सा माहौल बन रहा है या बनाया जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन हमारे अंदर भी कुछ लोग यानी फिरका वारियत की वो जहरीली जो ज़हनियत लेकर बैठे हैं, मसलकी तशद्दुद इतना उनके अंदर भरा हुआ है कि मैंने कुछ उलमाए किराम के कमेंट सेक्शन देखे, उसमें कुछ जहरीले लोग जो हमारे अंदर भी मौजूद है, जो मुनाफिकत रखते हैं, मुनाफिक हैं, वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। यानी जो देवबंदी उलमा मुफ्ती साहब के लिए आवाज उठा रहे हैं, इस वक्त इत्तेहाद का और एकता का सबूत दे रहे हैं कि हम सबको मिलकर आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि ये कौमी मसला है, मिल्ली मसला है। इसमें यहाँ पर मसलब और फिरका नहीं देखा जाता। लेकिन कमेंट में कुछ लोग जहरीले लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं। अरे तू वहाबी है, तू क्यों आवाज उठा रहा है, ये हमारा मसला है, हम देख लेंगे। अरे तू तो तेरी दुआएं कहां से कबूल होगी और तुम्हारी कौन सुनता है, ये हमारे सुन्नियों का मामला है, हम देख लेंगे। यानी इस तरह के इतने भद्दे भद्दे कमेंट, यानी क्या है, क्या हालात की डिमांड है आज, क्या हालात हमसे चाह रहे हैं। हालात हमसे सिर्फ इत्तेहाद चाह रहे हैं कि हम एक होंगे तो सारे मसाइल हल हो सकते हैं। लेकिन आज अगर मुफ्ती साहब की वजह से हर मकतबे फिक्र के उलमा एक साथ आकर उनकी रिहाई की मांग कर रहे हैं, एक प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग जहर फैलाने से बाज नहीं आ रहे हैं। और इसी का फायदा जो नफरती जत्था है, जो नफरती टोला है, इसी तोड़ का, इसी नाइत्तेफाकियों का वो फायदा उठाते हैं। उनको पता है इनके साथ कुछ भी कर लो, ये कभी एक नहीं हो सकते, क्योंकि इनके मसलकी
اور ان کے اندر فرقواریت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ سب وقت نہیں ہے یہ سب کرنے کا۔ ہمیں متحد ہو کر مفتی صاحب کے لیے اور مفتی صاحب جیسے مسائل کے لیے آواز اٹھانی ہے۔ یہ ہمارا مفتاحی تلبینہ ہے، یہ نبوی نسخہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ پیٹ کی بیماریوں کے لیے بہت مفید ہے، اور یہ سنت بھی ہے، غذا بھی ہے، شفا بھی ہے، دوا بھی ہے۔ اسے بنانے کا بھی بہت آسان طریقہ ہے۔ ایک گلاس دودھ میں 2 چمچ تنبینہ ڈال کے اسے ابال لے، کھیر کی طرح بن جائے گا، اور پھر اس میں شہد یا شکر ڈال کر آپ بھی پیئے، بچوں کو بھی پلائے، گھر میں ہر ایک عمر کے لیے یہ مفید ہے۔ اسکرین پر آ رہے نمبر پر آپ کال کریں، آپ دنیا میں کہیں بھی ہو یہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایک سے زیادہ لیں گے تو کوریئر فری ہے۔ اگر آپ ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تب بھی اسی نمبر پر آپ کال کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور ایک مرتبہ کیوں نہیں ہوتا آپ خریدیں گے، ٹھیک ہے؟ کچھ سیاسی پنڈتوں کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن تک ایسا ہی ماحول برقرار رکھا جائے گا اور مسلمانوں کی نا اتفاقیوں کا بھرپور فائدہ اٹھایا جائے گا۔ ساری دنیا ہم پر چاروں اور سے حملہ ور ہے، لیکن ہم ہے کہ مسلک پرستی چھوڑنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ یاد رکھیں، جب تک ہم متحد نہیں ہوں گے یہ واقعات، یہ ظلم، یہ اتیاچار کبھی کم ہونے والا نہیں ہے۔ ہم کو متحد ہونا ہوگا، اور دستور نے جو ہمیں حق دیے ہیں ان کو متحد ہو کر ان کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں لڑنا ہوگا۔ صرف یہ وقتی ہو اللہ کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا۔ بہار مفتی سلمان اظہری کی گرفتاری پر پورے دیش میں احتجاج کیے جا رہے ہیں، لوگ سڑکوں پر ہیں، اور مفتی سلمان اظہری کی رہائی کی مانگ کی جا رہی ہے۔ صرف علماء کرام نہیں اور صرف عوام ہی نہیں، بلکہ بہت سارے نان مسلم جو بھائی ہمارے، جو سوشل ورکر ہیں، کچھ سادھو سنت بھی ہے، کچھ ہمارے سکھ بھائی بھی ہے جو مفتی صاحب کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ کربلا کا آخری میدان باقی ہے، کتوں کا وقت ہے، ہمارا دور باقی ہے۔ یہ الفاظ تھے محمد مفتی سلمان صاحب کے، جس کی وجہ سے ان کو حراست میں لے لیا گیا۔ گجرات میں ان کے خلاف شکایت درج ہوئی کہ کتوں کا جو وقت چل رہا ہے وہ کن کے لیے کتا شبد بولا گیا ہے، یعنی کہ سمجھنے والوں نے خود کو کتا سمجھ لیا۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ ان کے جو چاہنے والے لوگ تھے انہوں نے تھانے کا گھیراؤ کیا کہ مفتی صاحب نے کسی انسان کے بارے میں ذکر نہیں کیا، کسی سرکار کا ذکر نہیں کیا، آپ نے کیوں ان کو اریسٹ کر لیا گیا؟ اور سب سے بڑی بات دیکھو، اس کے باوجود بھی مفتی صاحب باہر آتے ہیں اور بولتے ہیں کہ آپ لوگ شانتی بنائے رکھو، میں قانونی کارروائی میں کوئی اڑچن نہیں چاہتا، جو ہو رہا ہے ہونے دو، اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو آج کی ڈیٹ میں ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ نہ تو کسی کا نام تھا نہ ذکر تھا، پر کچھ سوال کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جب منچ سے بولا جاتا ہے کہ یہ کاٹے جائیں گے اور رام رام چلائیں گے، تب کیوں نہیں کمپلینٹ ہوتی؟ اور آپ کو پتہ ہے سریش چاہنکڑے جو گودی میڈیا کا پترکار ہے، وہ مفتی صاحب کے اوپر سور کی فوٹو لگا کر کے اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، تو کیا یہ جرم نہیں ہے؟ ابھی تک تو ان کا جرم جو ہے وہ ثابت بھی نہیں ہوا۔ تم ایک مفتی کے چہرے پہ سور کی شکل لگا کر کے کیا دیش میں دنگوں کا ماحول نہیں بنا رہے ہو؟ کیا بھڑکا نہیں رہے ہو؟ جب قانون اپنا کام کر رہا ہے تو کرنے دو۔ یہی سمجھنا پڑے گا کہ دیش کو نفرت کے مدعے کون پروس کے دے رہا ہے؟ یہ گودی میڈیا ہی ہے جو دیش کو بھائی چارے کو ختم کر رہی ہے۔ جے ہند، جے بھارت۔ یاد رکھے، مفتی سلمان اظہری صاحب کی گرفتاری مسلک کے بنیاد پر نہیں ہوئی ہے بلکہ مذہب کی بنیاد پر ہوئی ہے، ورنہ نفرتی بھاشن دینے والے اور بھڑکاؤ بھاشن دینے والے روزانہ ایسے 50 ویڈیو آج بھی سوشل میڈیا پر اویلیبل ہیں، جو نام لے کر، ڈھکے چھپے الفاظ میں بھی نہیں، نام لے کر، مسلمانوں کا نام لے کر ان کو کاٹ دیں گے، پھاڑ دیں گے، چیر دیں گے، گولی مار دیں گے اور وغیرہ وغیرہ، کیا نہیں کہا جا رہا ہے۔ لیکن وہ بھڑکاؤ نہیں ہے، اور مفتی صاحب کا ایک شعر بھڑکاؤ ہو گیا۔ اب پتہ نہیں اگلی بار مشاعروں کا کیا ہوگا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ بہرحال یہ ہم سب کو متحد ہو کر آواز اٹھانی ہے، اور ہمیشہ ایسا ہی ہونا چاہیے جیسا ابھی ہو رہا ہے کہ ہر مکتبہ فکر کے لوگ ایک پلیٹ فارم پر آ کر مفتی صاحب کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جب بھی کسی پر ظلم ہو، اتیاچار ہو، تو بجائے فرقوں کے جھگڑوں میں پڑنے کے، بجائے مسلکی اختلافات میں پڑنے کی، ایک جان ہو کر ہر ہونے والے ظلم کے خلاف اور ناانصافی کے خلاف ہمیں آواز اٹھانی پڑے گی، اور دنیا کو یہ بتانا ہوگا
کہ हमारे मसलकी झगड़े हमारी मस्जिदों के अंदर है, हमारे घरों के अंदर है, लेकिन जब कौम के उलमा पर इस तरह की नाइंसाफी की जाएगी और इस तरह से जुल्म किया जाएगा या किसी भी तरीके का कोई जुल्म किसी पर भी किया जाएगा, तब हम एक साथ है, मुत्तहिद है, ये इत्तेहाद हमको बताना पड़ेगा, तब कहीं जाकर इन लोगों के समझ में आएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी आज की बात को और मेरे आज के दर्द को आप समझ गए होंगे। आइंदा कोई मुफ्ती साहब के बारे में कोई अपडेट आती है तो हम आपको जरूर इसकी इत्तला देंगे, ठीक है। अगर आप लोग हमारे व्हाट्सएप से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर क्लिक कीजिए और हमारे व्हाट्सएप से जुड़ जाइए। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए, यहाँ की अमन शांति तरक्की उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मिफ्ताही परफ्यूम्स के सारे इत्र अब परफ्यूम की शक्ल में एक नई खूबसूरत, दिलकश और दीदाज़ेब पैकिंग के साथ आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये 100 ml की ये बोतल है और हमारे सारे परफ्यूम्स माशाअल्लाह हमको तारीफ करने की जरूरत नहीं है, आप खुद तारीफ करते हैं। और हमारे सारे परफ्यूम्स लगाकर आप नमाज भी पढ़ सकते हैं, इबादत भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आप स्क्रीन पर आ रहे नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट www.miftahiperfumes.com पर भी विजिट कर सकते हैं और हमारे डिस्क्रिप्शन में सारे नंबरात और हमारी वेबसाइट के लिंक भी मौजूद है। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर एक मर्तबा क्यों नहीं होता खरीदेंगे, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम।